बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, हुकूमत पंजाब की जन्म से रमज़ान फ्री राशन प्रोग्राम 2025 के लिए ऑनलाइन फार्म जारी कर दिया गया है। आप अपने स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। इस फार्म को आपने कैसे पुर करना है, कहाँ पे क्या लिखना है, मुकम्मल तफसीलात इस वीडियो के अंदर आपको बताई जाएगी। इसके साथ साथ दोस्तों, हुकूमत पंजाब की जन्म से 5 किस्म के लोगों को नाअहल करार दिया गया है। अगर आप रमज़ान फ्री राशन प्रोग्राम के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके लिए अहल होना ज़रूरी है। ठीक है, तो तमाम तर तफसीलात इस वीडियो के अंदर स्टेप बाय स्टेप आपको गाइड की जाएंगी। तो चलते हैं वीडियो की तफसील में। सबसे पहले नंबर पर दोस्तों, हम रमज़ान फ्री राशन प्रोग्राम के लिए ऑनलाइन अप्लाई करने के तरीकाकार को डिस्कस करते हैं कि आपने ऑनलाइन अप्लाई कैसे करना है। तो इसके लिए दोस्तों, आपको मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर दे दूंगा। जैसे आप इसको ओपन करेंगे तो आप इस वेबसाइट के ऊपर आ जाएंगे। ठीक है, जैसे यहाँ पे आप आएंगे तो यहाँ पर रजिस्टर नाउ का आपको ऑप्शन दिया गया है, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो पहले आपने इस वेबसाइट के ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट करना है। ठीक है, तो यहाँ पे आप अपना नाम लिखेंगे, इसके बाद यहाँ पे शनाख्ती कार्ड नंबर आपने लिखना है, इसके बाद कौन से नेटवर्क की आप सिम इस्तेमाल कर रहे हैं, यहाँ पे आपने अपना फ़ोन नंबर लिखना है, इसके बाद डिस्ट्रिक्ट अपना सेलेक्ट करेंगे, इसके बाद तहसील आप अपनी सेलेक्ट करेंगे। ठीक है, इसके बाद नीचे आप कोई भी अपना ईमेल एड्रेस देंगे। ठीक है, इसके बाद नीचे आपने कोई आसान सा पासवर्ड रखना है और उसके बाद रजिस्टर के ऊपर आपने क्लिक कर देना है। ठीक है, तो मैंने ऑलरेडी अपना अकाउंट बनाया हुआ है, आप इस तरीके के साथ इस वेबसाइट के ऊपर अपना अकाउंट बना सकते हैं। ठीक है, तो जब दोस्तों आपका अकाउंट बन जाएगा, इसके बाद आपके सामने इस तरह की स्क्रीन आ जाएगी। अब यहाँ पे दोस्तों सिंपल आपने अपना यूज़र नेम लिखना है, पासवर्ड लिखना है और उसके बाद आपने लॉगिन के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप लॉगिन के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह की स्क्रीन आ जाएगी। ठीक है, अब देखिए दोस्तों, मैं अपने अकाउंट के अंदर लॉगिन हूँ, तो जैसे आपके सामने यहाँ पे स्क्रीन आएगी तो यहाँ पर न्यू एप्लीकेशन का आपको ऑप्शन दिया गया है, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। ठीक है, जैसे दोस्तों आप न्यू एप्लीकेशन के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह से इन्फॉर्मेशन आ जाएगी। यहाँ पे एक नोटिफिकेशन आपको सामने शो होगा कि आपसे दरख्वास्त है कि अपने इल्म के मुताबिक तमाम मालूमात बेहतर तौर पर सच्चाई के साथ फराहम करें। अगर रजिस्ट्रेशन सर्वे के वक्त आपकी तरफ से फराहम करदा मालूमात गलत झूठी साबित हुई तो आपके ख़ानदान को हुकूमत के समाजी तहफ़्फ़ुज़ या फलाही प्रोग्रामों के तहत कोई भी फ़ायदा उठाने हासिल करने से रोका जा सकता है। ठीक है, तो इस नोटिफिकेशन को आपने यहाँ पे सेव कर देना है, आप सेव के ऊपर क्लिक करेंगे। ठीक है, इसके बाद दोस्तों आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। ये वो मुकम्मल फार्म है जिसको आपने पुर करके जमा करवाना है। ऊपर देखें तो यहाँ पे ख़ानदानी सरबराह की मालूमात आपसे ली जाएगी, इसके बाद फैमिली रोस्टर के बारे में आपसे पूछा जाएगा, इसके बाद राब्ते की मालूमात, इसके बाद असासों की मालूमात, इसके बाद ज़री मालूमात आपसे ली जाएगी, इसके अलावा मुतफर्रक सवालात आपसे किए जाएंगे। इसके अलावा आपने अपनी दरख्वास्त का रिव्यू करना है और आपने दरख्वास्त को सबमिट कर देना है। ठीक है, तो सबसे पहले नंबर पे जी हम स्टेप बाय स्टेप फार्म को पुर करते हैं। यहाँ पे आप अपना नाम लिखना है। ठीक है, नाम लिखने के बाद यहाँ पे शनाख्ती कार्ड नंबर आपका ऑटोमेटिकली आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पे दोस्तों नेटवर्क आप इनको बताएंगे कौन सा नेटवर्क आप इस्तेमाल कर रहे हैं, मैं जैस का इस्तेमाल कर रहा हूँ। इसके बाद यहाँ पे फ़ोन नंबर आपने इनको फराहम करना अपना। ठीक है, इसके बाद थोड़ा सा दोस्तों नीचे आप आएंगे तो यहाँ पे मोबाइल नंबर दोबारा दर्ज करें, यहाँ पे आप अपना मोबाइल नंबर दोबारा दर्ज करेंगे। इसके बाद दोस्तों आपने सेव एंड नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे दोस्तों आपके मोबाइल फ़ोन नंबर के ऊपर OTP वेरिफिकेशन कोड आपको सेंड किया गया है, वो आपने यहाँ पे लिखना होगा। ठीक है, तो दोस्तों मेरा OTP कोड आ चुका है, मैंने अपना OTP कोड लगा दिया है, आप अपने स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। इसके बाद दोस्तों आपने वेरीफाई के ऊपर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप वेरीफाई के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह की स्क्रीन आ जाएगी। अब यहाँ पे दोस्तों नीचे देखें तो यहाँ पे बेसिक इन्फॉर्मेशन आपको लिखा हुआ नजर आ रहा है। सबसे पहले नंबर पर आपसे सवाल किया जा रहा है आपकी जिन्स क्या है, आप मेल हैं, फीमेल हैं या ट्रांसजेंडर है, तो आपने अपने हिसाब से एक ऑप्शन को यहाँ पे क्लिक कर देना है। ठीक है, इसके बाद दोस्तों नीचे आते हैं तो यहाँ पे आपकी तारीख़ पैदाइश आपसे पूछी जा रही है, यहाँ पे आपने अपनी डेट ऑफ बर्थ लिखनी है। ठीक है, इसके बाद दोस्तों नीचे आपसे सवाल किया जा रहा है अपनी आखिरी सालगिरह पर आपकी उम्र कितनी थी, तो यहाँ पे दोस्तों आप अपनी टोटल एज लिखेंगे जो आपकी एज है। ठीक है, इसके बाद दोस्तों नीचे आपसे हेल्थ स्टेटस के बारे में पूछा जाएगा कि आपको कोई माजूरी है या नहीं है, तो अगर है तो यस के ऊपर क्लिक करें, अगर नहीं है तो नो के ऊपर आपने क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों नीचे आपसे पूछा जा रहा है कोई आपको दायमी बीमारी है या नहीं, अगर है तो यस के ऊपर क्लिक करें, अगर नहीं है तो आपने नो के ऊपर क्लिक करना होगा। इसके बाद दोस्तों जैसे आप नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे, इसके बाद दोस्तों एजुकेशन स्टेटस के बारे में आपसे पूछा जाएगा। यहाँ पे दोस्तों आपसे पूछा जा रहा है क्या कोई सादा और मुख्तसर जुमला समझकर किसी ज़बान में आप पढ़ सकते हैं या नहीं, अगर पढ़ सकते हैं तो यस के ऊपर क्लिक करें, अदरवाइज आपने नो के ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों नीचे आपसे एजुकेशन के बारे में पूछा जाएगा क्या कभी स्कूल या प्री स्कूल या कच्ची या ECC प्रोग्राम में आपने एडमिशन लिया है या नहीं लिया। ठीक है, तो अगर लिया है तो यस के ऊपर क्लिक करें, अदरवाइज आपने नो के ऊपर क्लिक करना होगा। इसके बाद दोस्तों नीचे आपसे एक और सवाल किया जा रहा है कि आपने ज़्यादा से ज़्यादा कितनी जमात तक तालीम हासिल की है। प्राइमरी से लेकर MPhil तक आपको ऑप्शन दिया जाएगा, आपने एक ऑप्शन को यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा। इसके बाद दोस्तों सबसे नीचे आपसे सवाल किया जाएगा कि आपको स्कूल में इंदराज अभी मौजूद है या नहीं है, अगर है तो यस के ऊपर क्लिक करें, अदरवाइज आपने नो के ऊपर क्लिक करना होगा। इसके बाद दोस्तों नीचे आपने स्क्रॉल करना है, यहाँ से आपसे पूछा जा रहा है स्कूल क्यों नहीं जा रहे। ठीक है, तो अगर आप स्कूल नहीं जा रहे तो यहाँ पे आप अपने रीज़न दसेंगे किस वजह से आप स्कूल नहीं गए। ठीक है, इसके बाद नीचे आपसे एम्प्लॉयमेंट
اسٹیٹس کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ تو سب سے پہلے نمبر پہ آپ سے سوال کیا جا رہا ہے کہ آپ بسر روزگار ہیں یا نہیں ہے، آپ امپلائڈ ہیں یا ان امپلائڈ ہیں، ٹھیک ہے۔ تو آپ نے اپنے حساب سے ایک آپشن کو سلیکٹ کرنا ہے۔ اگر آپ امپلائڈ ہیں، آپ کے پاس روزگار ہے، تو آپ نے بسر روزگار کے اوپر کلک کرنا ہے۔ اس کے بعد دوستوں نیچے دیکھیں تو یہاں سے آپ سے سوال کیا جا رہا ہے گزشتہ ایک ماہ کے دوران اہم سرگرمیوں میں ملازمت کی نوعیت آپ کی کیا ہے۔ آپ گورنمنٹ کے امپلائی ہیں، پرائیویٹ سیکٹر کے اندر جاب کر رہے ہیں، تو آپ کو آپشن دیے جائیں گے، ایک آپشن کو آپ نے یہاں پہ سلیکٹ کرنا ہوگا۔ اس کے بعد دوستوں نیچے آپ سے سوال کیا جا رہا ہے پچھلے مہینے کے دوران اہم سرگرمیوں میں آپ کی ملازمت پیشے کی نوعیت کیا تھی، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ آپ کو 3 آپشن ملیں گے، ایک آپشن کو یہاں پہ آپ نے سلیکٹ کرنا ہوگا۔ اس کے بعد دوستوں آپ نے نیکسٹ کے اوپر کلک کرنا ہے، آپ سے آگے ایسٹ انفارمیشن لی جائے گی۔ سب سے پہلے نمبر پہ آپ سے سوال کیا جائے گا کیا آپ کا خاندان اس رہائشی یونٹ کی ملکیت رکھتا ہے یا نہیں۔ آپ کو 3 آپشن ملیں گے، رینٹ کے اوپر رہتے ہیں تو رینٹ کے اوپر آپ نے کلک کرنا ہے۔ اگر آپ کی اپنی زمین ہے جہاں پہ آپ نے اپنا گھر بنایا ہے تو آپ اس آپشن کو سلیکٹ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو آپ نے اپنے حساب سے ایک آپشن کو سلیکٹ کرنا ہوگا۔ اس کے بعد یہ بیرونی دیواروں کا اہم مٹیریل آپ کو کیا ہے، 2 آپشن آپ کو ملیں گے، یہاں پہ ایک آپشن کو آپ نے سلیکٹ کرنا ہے۔ اس کے بعد چھت کے لیے استعمال ہونے والا آپ کا اہم مٹیریل کیا ہے، آپ نے RCC ریڈ ڈالا ہوا ہے یا پھر آپ نے TR گارڈر ڈالے ہوئے ہیں، آپ کو آپشن ملے گا، آپ نے ایک آپشن کو یہاں پہ سلیکٹ کرنا ہوگا۔ اس کے بعد دوستوں گھر کی نوعیت کیا ہے، یہاں پہ ریزیڈینشل آپ کا گھر ہے، فلیٹ ہے یا اپارٹمنٹ ہے، جو بھی آپ کی کیفیت ہے آپ نے یہاں پہ ایک آپشن کو سلیکٹ کرنا ہوگا۔ اس کے بعد دوستوں نیکسٹ کے اوپر جیسے آپ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے اس طرح کی اسکرین آ جائے گی۔ اب یہاں پہ دوستوں آپ سے جو ہے ایگریکلچر انفارمیشن لی جائے گی اور یہاں پہ سب سے پہلے نمبر پہ آپ سے سوال کیا جائے گا آپ کے خاندان کی زرعی حیثیت کیا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ کے پاس اپنی زمین ہے یا کسی دوسرے کی زمین میں آپ کھیتی باڑی کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو آپ نے ایک آپشن کو یہاں پہ سلیکٹ کرنا ہوگا۔ اس کے بعد زرعی زمین کی کاشت کی قسم کیا ہے، خود آپ کاشتکاری کرتے ہیں، ٹھیکے کے اوپر زمین لے کر کرتے ہیں، یہ حصہ ہے آپ کا، ٹھیک ہے۔ ایک آپشن کو آپ یہاں پہ سلیکٹ کریں گے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد کاشتہ زمین کا سائز کتنا ہے، 1 ایکڑ ہے، 5 ایکڑ ہے، 10 ایکڑ ہے، تو یہاں پہ آپ اس کو سلیکٹ کریں گے۔ اس کے بعد دوستوں آپ نیکسٹ کے اوپر کلک کرنا ہے، سیو کرنا ہے اور اس کے بعد دوستوں آپ کے سامنے اس طرح کی اسکرین آ جائے گی۔ اب یہاں پہ اوپر آپ نے ٹک کرنا ہے تمام تر معلومات کو پڑھنے کے بعد، اس کے بعد آپ نے سبمٹ کے اوپر کلک کر دینا ہے، ٹھیک ہے۔ جیسے دوستوں آپ سبمٹ کے اوپر کلک کریں گے تو آپ کی درخواست جو ہے وہ جمع ہو جائے گی، ٹھیک ہے۔ یہ وہ تمام تر معلومات ہے۔ اگر آپ رمضان المبارک کے مہینے میں فری راشن پروگرام میں اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو اس فارم کو آپ آن لائن پر کر کے جمع کروا سکتے ہیں۔ اب دوستوں ہم بات کرتے ہیں اگر آپ رمضان المبارک کے مہینے میں بالکل فری راشن لینا چاہتے ہیں حکومت پنجاب سے، تو اس کے لیے کچھ لوگ ایسے ہیں جن کو نااہل قرار دیا گیا ہے۔ نمبر 1 پہ ایسے تمام پاکستانی جو صوبہ پنجاب میں نہیں رہتے وہ رمضان المبارک کے مہینے میں بالکل فری راشن نہیں لے سکتے، ٹھیک ہے۔ یہ صرف ان لوگوں کے لیے اسکیم ہے جو کہ پنجاب کے پرماننٹ ریزیڈنٹ ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد دوسرے ایسے تمام پاکستانی مرد خواتین جن کا NSER یا PSER میں رجسٹریشن ہوگی، جن کا ڈیٹا ہوگا وہ فری راشن لے سکیں گے۔ جن کا ڈیٹا PSER میں نہیں ہوگا، بے نظیر انکم سپورٹس پروگرام میں نہیں ہوگا، ٹھیک ہے، تو اس طرح کے ادارے میں اگر آپ کا ریکارڈ نہیں ہے تو پھر آپ کو بالکل مفت راشن نہیں ملے گا، یہ چیز اپنے ذہن میں رکھ لیں۔ اس کے بعد دوستوں تیسرے نمبر کو ایسے تمام پاکستانی مرد خواتین جو گورنمنٹ کے امپلائی ہیں جن کی اچھی خاصی سیلری ہے وہ بھی اس اسکیم کے لیے اہل نہیں ہے۔ اس کے بعد دوستوں چوتھے نمبر کے اوپر ایسے تمام پاکستانی مرد خواتین جن کے پاس ذاتی زمین موجود ہے اور جن کے پاس اچھے خاصے ایسٹس ہیں، جن کے نام کے اوپر گاڑی ہے، جنہوں نے بیرون ملک کا سفر کیا ہوا ہے، تو ایسے تمام لوگ بھی اس اسکیم کے لیے نااہل ہیں۔ اس کے بعد دوستوں آخری نمبر کے اوپر ایسے تمام پاکستانی مرد خواتین جن کا تعلق صوبہ پنجاب سے ہے لیکن وہ گھر کے سربراہ نہیں ہے، ان کو بھی بالکل مفت راشن نہیں ملے گا، کیونکہ ایک گھر میں سے ایک ہی بندے کی درخواست قبول ہوگی۔ نادرا میں جو آپ کا فیملی ریکارڈ موجود ہے اس فیملی ریکارڈ کے مطابق جو آپ کے گھر کا سربراہ ہے اس کو بالکل مفت راشن ملے گا، دوسرے لوگوں کو مفت راشن نہیں ملے گا۔ یہ وہ تمام تر تفصیلات ہیں جو حکومت پنجاب کی جانب سے جاری کی گئی ہے۔ آئی ہوپ آپ کو تمام تر تفصیلات سمجھ آ چکی ہوں گی۔ اس طرح کی مزید اچھی معلومات حاصل کرنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔